بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج ٹوگیدر کی دنیا میں خوش آمدید۔ سوال ہے، قیامت کے دن کن لوگوں کا نور سورج کی روشنی جیسا ہوگا؟ آپشن اے متقی لوگوں کا، آپشن بی شہیدوں کا، آپشن سی حاجیوں کا، آپشن ڈی ایمانداروں کا۔ صحیح جواب ہے آپشن اے متقی لوگوں کا۔ سوال ہے، جہنم کا کون سا چشمہ غضبناک رہتا ہے؟ آپشن اے ارینا، آپشن بی عدن، آپشن سی انان، آپشن ڈی ادیمہ۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی ادیمہ۔ سوال ہے، کن پیغمبر کو اسرائیل کا نام دیا گیا؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت سلیمان علیہ السلام، آپشن سی حضرت یعقوب علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال ہے، وہ کون سا شخص ہے جو کافر سے بھی بدتر ہے؟ آپشن اے منافق، آپشن بی زانی، آپشن سی مرتد، آپشن ڈی یہودی۔ صحیح جواب ہے آپشن اے منافق۔ سوال ہے، حضرت ادریس کا پیشہ کیا تھا؟ آپشن اے ترحان، آپشن بی پڑھائی، آپشن سی مزدور، آپشن ڈی درزی۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی درزی۔ سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنی عمر پائی؟ آپشن اے 115 سال، آپشن بی 125 سال، آپشن سی 120 سال، آپشن ڈی 110 سال۔ صحیح جواب ہے آپشن بی 125 سال۔ سوال ہے، سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے نبی کون تھے؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت سلیمان علیہ السلام، آپشن سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت ادریس علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال ہے، قرآن مجید کی سورہ انعام کا مطلب کیا ہے؟ آپشن اے باغات، آپشن بی مویشی، آپشن سی استغفار، آپشن ڈی تحفہ۔ صحیح جواب ہے آپشن بی مویشی۔ سوال ہے، کس کافر بادشاہ نے سب سے پہلے پتلی روٹی بنوائی؟ آپشن اے نمرود، آپشن بی شداد نے، آپشن سی قارون نے، آپشن ڈی فرعون نے۔ صحیح جواب ہے آپشن اے نمرود نے۔ سوال ہے، کس سبزی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے برتن میں تلاش کر کے کھایا کرتے تھے؟
ऑप्शन ए बैंगन को, ऑप्शन बी भिंडी को, ऑप्शन सी कद्दू को, ऑप्शन डी गाजर को। सही जवाब है ऑप्शन सी कद्दू। सवाल है खाना काबा का दरवाज़ा सबसे पहले किसने बनवाया? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ऑप्शन डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत हक़ की तबलीग सबसे पहले किसको दी? ऑप्शन ए अपने बादशाह को, ऑप्शन बी वालिद को, ऑप्शन सी बिन कलाब को, ऑप्शन डी बिन गुलाफ को। सही जवाब है ऑप्शन सी बिन कलाब को। सवाल है हज़रत खदीजा के साथ निकाह के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मरतबा तिजारत पर गए? ऑप्शन ए 2 मरतबा, ऑप्शन बी 3 मरतबा, ऑप्शन सी 1 मरतबा, ऑप्शन डी 5 मरतबा। सही जवाब है ऑप्शन सी 1 मरतबा। सवाल है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आंसू से कौन सी चीज़ पैदा हुई? ऑप्शन ए गंदम, ऑप्शन बी चावल, ऑप्शन सी लौंग, ऑप्शन डी बादाम। सही जवाब है ऑप्शन सी लौंग। सवाल है दुनिया में सबसे पहले कौन सा फल खाया गया? ऑप्शन ए सेब, ऑप्शन बी आम, ऑप्शन सी अनार, ऑप्शन डी अंगूर। सही जवाब है ऑप्शन डी अंगूर। सवाल है कान पे बाल होना किस चीज़ की इलामत है? ऑप्शन ए ब्लड प्रेशर की, ऑप्शन बी हार्ट अटैक की, ऑप्शन सी मैदे का कैंसर, ऑप्शन डी दिमाग में रसौली। सही जवाब है ऑप्शन बी हार्ट अटैक। 1973 में पहली बार ये इंकशाफ हुआ था कि कानों पर बालों की वजह से इंसान दिल की बीमारी का शिकार हो सकता है। 2006 में इसकी तहकीक हुई जिससे पता चला कि दिल के शरियानों और कान की किनार पर बालों में गहरा ताल्लुक है और इस वजह से दिल की बीमारियां और अमवात की शरह भी ज़्यादा होती है। हमारे चैनल में तमाम सवालों में से कौन सा सवाल आपको पसंद आया है, अपनी राय देना ना भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।